अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सबक नंबर 10 हम शुरू करने जा रहे हैं। आज के इस सबक में तमाम असबाक का इम्तिहान है। अगर आपने ये सीख लिया तो आपकी आधी से ज़्यादा गलतियां ख़त्म हो जाएगी। तो अपने अपने सबक खोल लीजिए, क्योंकि जो हमने पिछले सबक में पढ़ा था, हरकत, तनवीन, हुर्फ़ मद्दा, खड़ी हरकत और हुर्फ़ लीन शामिल हैं। इन तमाम कवायद की अदायगी और पहचान की पुख्तगी का खास ख्याल रखेंगे और इस सबक का इस तरीके से हिज्जे लगाएंगे और इस बात का ख्याल रखें कि हर हुरूफ को पिछले हुरूफ से मिलाते हुए पढ़े जाएंगे। जैसे मौदूअतुन, तो इसकी हिज्जे किस तरीके से होगा, समात फरमाएं। जैसे कि मीम वाव जबर मऊ, दौद वाव पेश दू, मऊ दू, इस तरीके से पढ़ेंगे। ठीक है, फिर आइन जबर आ, अब पिछले से मिलाते हुए पढ़ेंगे। कैसे, मौदू आ, ता दो पेश तुन, मौदूअतुन। यकीनी तौर पे मैं बहुत अच्छे से समझा पाई होंगी। अब हम सबक शुरू करते हैं। तो ताउज़ तस्मिया पढ़ लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ज़बर ला, क़ाला, ज़ाद ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, सिरा, ظبط صراط ها كذا زبر ها ذال ألف زبر ذا هذا ذال كذا زبر ذا لام زر لي ذالي كاف زبر का ذلك काफ अलिफ ज़बर का नून वाव पेश नू का नू क़ाफ अलिफ ज़बर का लाम वाव पेश लू कालू। देखिए, पिछले तमाम सबक में हुरूफ मुस्तालिया भी पढ़ा था, तो हुरूफ मुस्तालिया का भी खास ख्याल रखिएगा। ठीक है, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आप तक हर एक नया सबक बआसानी पहुंच जाए। अब मैं दूसरी लाइन की अदायगी कर रही हूँ तमाम कवायद के हिसाब से, तो आप अपने कायदे के ऊपर भरपूर तवज्जो रखें। आपकी तवज्जो की ज़रूरत है। ठीक है, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हू, लहू, सीन वाव ज़बर सौ, फा ज़बर फा, सौ फा, क़ाफ वाव ज़बर कौ, लाम दो पेश लुन, कौ लुन, फा या जेर फी, हा जेर ही, फी ही, नून वाव पेश नू, हा या जेर ही, नू ही, हा जेर ही, नू ही, बा जेर बी, हा खड़ा जेर ही, बिही। मैंने 2 लाइन पढ़ी है। अब इसकी अदायगी भी आप लोग करते जाएं। ठीक है, क्योंकि अदायगी मेरे साथ साथ करते जाएंगे तो इससे ये होगा कि आप लोगों को भी पढ़ना आएगा। तो मेरे साथ ही आप लोग भी मिलकर अदायगी करें। लाम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लई सा, बा या ज़बर बई, नून ज़बर न, बई न, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अज़ा, बा दो ज़बर बन, अज़ाबन, मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, मता, आइन दो ज़बर अन, मताअन, क़ा ज़बर तो, गईन खड़ा ज़बर गौ, तग़ा, शीन ज़बर शा, काफ
واو پیش کو شکو را دو زبر رن شکورن غین زبر غا پا واو پیش فو غفو را دو زبر رن غفورن دال الف زبر دا واو الٹا پیش وو داوود دال زبر دا داوود خا واو زبر خو فا دو زیر فن خو فن یا واو زبر یو میم دو زیر من یو من قاف یا زیر تی لام زبر لا قیلا حیا زر خی لام زبر لا حیلا اس کی بھی آپ لوگ ادائیگی کریں شاباش میرے ساتھ مل کر را پیش رو سین پیش سو رسو لام زید لی رسولی کھڑا زیر ہی رسولی ہی را زبر را سین واو پیسو رسو لام زیر لی رسولی ہا کھڑا زیر ہی رسولی ہی حمزہ زیر ای لام یا زبر لی الی ہا زیر ہی الیہی عین زبر آ لام یا زبر لی علی ہا زیر ہی علیہ صاد زبر صا واو الف زبر وا سوا با دو زبر بن سوابن میم زبر ما حمزہ کھڑا زبر آ ما آ با دو زبر بن معابن صاد زبر صا لام کھڑا زبر لا صلا تا دو زبر تن صلاتن زا زبر زا کاف کھڑا زبر کا زکا تا دو زبر تن زکاتن را زبر را سین واو پیسو رسو لام دو زیر لن رسول میم ح زبر مح فا واو پیش فو محفو ضاد زیر ون محفوظ میم زبر ما قاف الف زبر قا مقا میم پیش مو مقامو ها الٹا پیش ہو مقامہو خا زیر خی تا کھڑا زبر تا خطا میم پیش مو ختامو ہا الٹا پیش ہو ختامہو سبق نمبر 10 کی 16 لائنوں میں سے آج ہم نے 6 لائنوں کی صحیح ادائیگی کری ہے۔ انشاءاللہ اس سبق کے بھی ہم 3 حصوں میں تقسیم کریں گے۔ تو آپ کو اگر یہ سبق اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں، کیونکہ جتنی زیادہ پریکٹس کریں گی اتنی ہی زیادہ آپ لوگوں کو سبق یاد ہوگا۔ تو میرے چینل کو جو ہے لازمی طور پہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ جو اس سبق نمبر 10 کا جو حصہ نمبر 2 اور حصہ نمبر 3 آپ تک بخوبی آسانی سے پہنچ جائے اور آپ اس سبق سے محروم نہ رہ جائیں۔ تو جزاک اللہ خیرہ، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو یہ قرآن پاک کو صحیح معنوں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو وما علینا الا البلاغ المبین۔